बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हमारे आसपास बहुत से हमारे अपने प्यारे बच्चे और बच्चियाँ ऐसे होते हैं, दिखने में बड़े प्यारे होते हैं, पहनते बहुत अच्छा है, पहनावा बहुत उम्दा होता है, डिग्री भी ठीक होती है, पर एक ऐसी आदत होती है जो उनकी सारी खूबी को और ख़ूबसूरती को एकदम आसमान से ज़मीन पे गिरा देती है। ये आदत ऐसी है कि अगर दुनिया की खूबसूरत तरीन औरत में हो और सबसे ताकतवर मर्द में हो तो यूँ समझे उसको ज़ीरो करने में लम्हा भर भी नहीं लगता। जो लोग भी पलट के जवाब देते हैं, इसको अंग्रेज़ी में कहते हैं पलट के, जैसे आप स्पिट करते हैं, ये वो वाला मामला होता है। सांप की दुम पे पाँव रखें तो वो फ़ौरन आता है और आके इनफैक्ट वो स्पिट ही करता है, और वो जो जहर आता है वो दूसरे की जान ले लेता है। इसी तौर पे कभी कुत्ते की दुम पे पाँव आ जाए तो वो भी उसी तौर पे पलट कैसे घूम के आता है और आके आपको वो करके पड़ता है, और या तो कहीं बाइट कर लेगा या आपको तो एक दफ़ा डरा देगा। इंसानों से हम ये तवक्को नहीं करते। इंसानों से तो आमतौर पे तवक्को ये होती है कि जैसे जैसे पढ़ते जाएं और हम्बल होते जाएं और उनकी शख्सियत के अंदर मिठास, ठहराव और जो आसूदगी है वो आती जाए, उनके अंदर साया बढ़ता जाए, जो उनके पास आने वाले हैं। आप सोचिए कि अल्लाह के रसूल ने सबसे ज़्यादा अगर किसी बात को चाहा है, तारीफ़ की है, तो वो खुश अखलाक़ी और खुश मिजाजी को कहा, यानी जन्नत में उसको अपने करीब कहा, इस तरह वो करीब होगा। पर आप सोचिए कि वो जो ज़ुबान दराज़ी है किसी लड़की में आ जाए, चाहे वो क्लास में हो, चाहे वो दोस्तों के ग्रुप में हो, चाहे वो अपने घर में हो, चाहे अपने ससुराल में हो, उसको बेवक़्त होने में वक्त नहीं लगता। अभी हाल ही मेरे पास एक ऐसी कंप्लेंट आई कि एक साहिबा जो दीन को बहुत मोहब्बत करती हैं लेकिन दीन में बहुत ज़्यादा उसको नहीं जानती थी, तो उन्होंने कुरान क्लास ली, और कुरान क्लास में ज़्यादा तजवीद भी होती है, ये ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी, फ़ीस पे करती थी बड़ी रेगुलर और बहुत इन्वॉल्वमेंट के साथ उसको सीख रही थी। उन्होंने कहा कि पिछले 1 माह से मैंने वो क्लास छोड़ी हुई है और मेरे दिल पे बहुत बोझ है और मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ। उनसे पूछा कि ऐसा क्या हुआ? उसने कहा हमारी क्लास में एक खातून ऐसी है जिसको स्वय हर जुमले में कम से कम 4 दफ़ा मैं होती है। मैं ये, मैं वो, मैं तहज्जुद, मैं फजर, मैं ज़ोहर, मैं असर, और मैं तजवीद, और मैं ये, और दूसरे सबको अगर कोई बात किसी टीचर से भी कर रही हो, वो पलट के यूँ आती है कि बीच में बात काटती है, और काटने के बाद वो उसका, इसे कहते हैं ठट्ठा उड़ाना, खिल्ली उड़ाना, कहका लगा देना, ये अगले बंदे की तज़हीक करना। अब एक को अगर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और रहमानिर रहीम, वो रॉ पे पूरा ज़ोर उसे नहीं दिया जाता, जो कि पहले उसने कभी नहीं दिया, उसने कभी किरत नहीं सीखी और आपने सीख ली है, तो इसमें तकब्बर किस बात का है? इसमें दूसरों की जान को अजाब डालने की जो आपके अंदर आदत है, इल्लत है, ये तो आपको ख्वार कर देगी। यानी इस खातून ने फिर इसको देख के एक और ने कुछ 4-5 ख़वातीन ने उस क्लास को छोड़ दिया। फिर इन्होंने अपनी बड़ी हेड से, जो इस्लामाबाद है उस पूरे सर्कल को चलाती हैं, उनसे एक गुजारिश की कि मैं आपको फ़ीस अलग से पे कर देती हूँ, मुझे तजवीद के लिए कोई टीचर दे दीजिए जिस सिर्फ मुझे रोज़ की 3-4 आयत मुझे सुन लिया करे और मैं पढ़ दिया करूँगी। अच्छा, अब इनका शौक़ देख के और ज़ौक़ देख के उन्होंने अलग से कोई टीचर दे दी, लेकिन अब सोचिए कि वो खातून जिस लज़्ज़त से ख़ुद अपने आप को हमकिनार करती थी, दूसरों को डिसरिस्पेक्ट करके, दूसरों को थोड़ा डिसग्रेस करके, ये क्या दाइया है? आपके अंदर क्या होता है ये फ़लसफ़ा कि जिसमें आप अच्छे भले होते हो, दिखने में अच्छे, घर में अच्छे, पढ़ाई भी आपकी अच्छी, लेकिन आप अपनी ज़ुबान नहीं काबू कर पाते, और इसी ज़ुबान से कभी कभी फिर दूसरों के बारे में ऐसी बातें कही जाती हैं जो तोहमत के ज़ुमरे में आती हैं। मर्द आमतौर पे ये काम कम करते हैं, औरतें जब आपस में बैठती हैं तो ये बात बहुत ज़्यादा करती हैं। शायद इसी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी शानदार ख़ूबसूरत बात कही कि अगर तुम मुझे अपनी ज़ुबान की ज़मानत दे दो। अच्छा, ज़ुबान तो आम सी चीज़ है, आप किसी वक्त भी रोक सकते हो। इंसान की ज़िंदगी में सबसे जो कमज़ोर लम्हा है वो शहवत का लम्हा होता है, वो उसके नफसानी या जिनसी आज़ा के साथ जुड़ा हुआ होता है। तो फरमाया कि अगर तुम मुझे अपनी शर्मगाह और अपनी ज़ुबान की
جو الفاظ ہیں حدیث کے ہو جائے کہ اگر تم دو ان جبڑوں کے درمیان اور دو ٹانگوں کے درمیان جو اعضاء ہیں ان کی ضمانت دے دو تو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. تو وہ ساری لڑکیاں جنہیں یہ سیکھا ہے یا جنہیں سکھایا گیا ہے کہ کسی کو اسپیئر نہیں کرنا، پلٹ کے جواب دینا ہے، لڑکے ہوں یا لڑکیاں. دیکھیں چھوٹی عمر میں جب بچے ہوتے ہیں نا تو آپ کہتے ہیں میرے بچے نے پلٹ کے گالی، ہم نے فلاں نے گالی نکالی، اس نے بھی پلٹ کے گالی دی، آئے کتنی خوبصورت لگا. ایسے بعض باپ اپنے بچیوں کے آگے گالیں کر دیتے ہیں، بیٹا بابا کو مارو، بابا کو پپی کرو. اب یہ کرتے کرتے پھر جب وہ کرتے ہیں بابا کو جواب دو، بابا کو یہ جواب دو، جب اس کی آنکھوں سے وہ لحاظ ختم کر دیتے ہیں، حیا بھی ختم ہو جاتی ہے. پھر آگے سے اس وقت تو آپ اس کو انجوائے کرتے ہیں، اب اسے لگتا ہے اس کی تو تعریف ہوتی ہے. پھر دھیرے دھیرے وہ سب کو پلٹ کے جواب، اس کو کوئی بات کہہ کے پاس سے گزر نہیں سکتا. اور جب وہ بڑی ہوتی ہے، دوستوں میں بیٹھتی ہے، خاندان میں، تو سب سے پہلے بہن بھائیوں کے دل توڑتی ہے. اور اگر اس کا گھر اس کو اچھا مل گیا، خاندان اچھا مل گیا، جو میاں ہے وہ کھاتا پیتا اور مالدار مل گیا، تو پھر یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کی زبانیں دو دھاری بن جاتی ہیں. ایسے لوگوں کی جو عادت ہے انہیں زندگی بھر اس زوم میں رکھتی ہے کہ یس آئی ایم ٹو گڈ، میں تو کسی کی بات کو سہارتی نہیں ہوں، اور ادھر مجھے کو بات کیا ہے کہ جائے تو جائے کہاں، میں تو پیچھے تیر کی طرح بات بھجواتی ہوں اور جا کے اس کے ہک پہ اور دل پہ لگتی ہے. اور اس وجہ سے لوگ اس سے ڈرنے لگتے ہیں، اس کے شر سے بچنے کے لیے اس کی جھوٹی تعریف کرنے لگتے ہیں، اس کی زبان کے شر سے بچنے کے لیے اس کی کمپنی میں خاموش ہو جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہماری جان، مال، آن سب قربان. آپ نے فرمایا تھا سب سے زیادہ بدبخت آدمی وہ ہے جس کے شر کے خوف سے لوگ اس کی عزت کرنے لگے. جو بد زبان ہوگی یا ہوگا، وہ بد لحاظ بھی ہوگا یا ہوگی، وہ بدتینت بھی ہوگا، وہ انفیکٹ کسی بھی جگہ لحاظ کرنے میں قائل ہی نہیں ہوگا. اور جب بد لحاظی آتی ہے تو بد تہذیبی بھی آتی ہے، بد زبانی بھی آتی ہے. یہ جتنے بد ہیں ساتھ آپ لگاتے جائیے، اس کو محسوس نہیں ہوتا، اس کو لگتا ہے کہ میرا حسن، میری باتوں کا جو زہر ہے، باتوں کا جو اثر ہے وہ بڑھ رہا ہے. پر دن بدن اس کا جو ہلکا اثر ہے وہ سکڑتا جاتا ہے. ایک ایسا وقت آتا ہے کہ اپنے گھر میں اکیلا رہ جاتا ہے. جیسے جیسے آپ کی عمر بڑھتی ہے ویسے ویسے عقل بڑھنی چاہیے، دانش بڑھنی چاہیے، محبت بڑھنی چاہیے، لفظوں میں مٹھاس بڑھنی چاہیے، لفظوں میں سایہ آنا چاہیے، لفظوں کے اندر ورائٹی آنی چاہیے، دوسروں کا دل رکھنا آنا چاہیے. اگر آپ نے ہر سال، ہر بڑے ہوتے لمحے آپ کے اندر فہم کی کمی آتی رہی، آپ کے اندر تکبر بڑھتا رہا، آپ کے اندر ایک خاص طرح کی وہ کیفیت جو دوسروں کو نیچا دکھانے کی اور خود کو ذرا برتر سمجھنے کی آتی رہی، تو یاد رکھیے گا لوگوں کی آنکھوں سے، لوگوں کے دلوں سے، لوگوں کی دعاؤں سے محروم ہوتے وقت نہیں لگتا. محرومی کے بعد لوگ آپ کو ملنے سے اعتراض کرتے ہیں، اس محرومی کے بعد لوگ آپ کو دعوتوں میں بلانے سے اعتراض کرتے ہیں، اس محرومی کے بعد لوگ آپ کو رشتوں میں جہاں تقریبات ہوتی ہیں وہاں بلانے سے اعتراض کرتے ہیں، چونکہ وہاں آپ نے کسی کا لحاظ کیے بنا کوئی نہ کوئی ایسی بات کہہ دینی ہوتی ہے کہ جو دل دکھانے والی ہوتی ہے. سم ٹائم جس نے آپ کو بلایا ہے اس کو ڈسگریس کرنے والی ہوتی ہے، جن کے سامنے اس کی عزت بننی تھی. آپ کے وہ چند جملے، جو چند لفظ یا وہ ٹون، وہ جو لہجہ ہے، وہ جو خاص طرح کی ایک آنکھوں کو دیکھنے کے بعد دوسرے کو کمتر ثابت کرنے کا دائیا یا سٹائل ہے، انفیکٹ اس کے بعد پھر کوئی رشتہ کسی پتلی سی ڈور سے بندھا بھی نہیں رہتا. آنے والے دنوں میں پھر آپ انتظار کیجئے کہ بالکل تنہا ہوں گے. آپ انتظار کیجئے کہ آپ مرنے کے دنوں کا انتظار کریں گے، لوگ آپ کی تیمارداری کے لیے نہیں آئیں گے، لوگ آپ کے شر سے بچنے کے لیے آپ سے دور رہیں گے، قربت کے لیے کبھی وہ سوچیں گے بھی نہیں. یہ لمحہ بہت برا، یہ لمحہ بہت نقصان دہ، پر یہ اپنی کمائی ہوتی ہے اور یہ کمائی تو نہیں کرنی چاہیے. جن جن کو اس کمائی کرنے کا شوق ہے، اس کو عادت ہے، اس لمحے کے بعد روکیے اپنے آپ کو اور رکیے خود اپنے قدموں کے ساتھ، کہ ہر بات پہ لوگ روکتے نہیں ہیں. کبھی کبھی اپنے دل کو اور اپنی سوچ کو اور اپنے ذہن کو بھی تو استعمال کرنا چاہیے. خدا نہ خواستہ، 100 دفعہ خدا نہ خواستہ کہیں آپ ان لوگوں کی کیٹیگری میں تو نہیں ہیں کہ جن کو بدبخت کہا گیا اور جن سے پھر لوگ دور ہونا پسند کرتے ہیں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.